लड़कियां अगर सुन रही हैं तो गौर से सुने, व्हाट्सएप और फेसबुक चलाने वाली लड़कियां, कॉलेजों में पढ़ने वाली लड़कियां अगर सुन रही हैं तो गौर से सुने। मौलवी जर्जीस को बाद में गालियां दे लेना, तुम्हारी गालियों से मेरे ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता। हमें तो बड़े बड़े IBATS NIA वाले भी गालियां देते हैं, मेरी कमियां ढूंढ रहे हैं। मेरे भाइयों, जो बोल रहा वही अंदर जा रहा है। अल्लाह का फजल करम है, मौलवी जर्जीस क्यों बचा हुआ ये मैं खुद सोच रहा हूँ। मैं कैसे बचा हुआ हूँ मुझे खुद ताज्जुब हो रहा है। मेरे भाइयों, ये अल्लाह का करम है और उसका फजल है। जब तक बचा हूँ आप लोगों की दुआएं होंगी तो इंशाअल्लाह आगे भी बचा रहूंगा। सुनिए, उस भाई ने कहा मेरी बहन तुझे मालूम है कि तेरा भाई क्या काम करता है? बहन ने कहा रिक्शा चलाता है। मेरी बहन तुमने बिल्कुल सही कहा, रिक्शा सुबह चलाता है, शाम तक रिक्शा चलाता है। तेरे भाई के रिक्शे पर कॉलेज की लड़कियां भी बैठती हैं, उनको स्कूल जाना होता है। तेरे भाई के रिक्शे पर स्कर्ट वाली लड़कियां भी बैठती हैं, जीन्स पहनने वाली लड़कियां भी बैठती हैं, कॉलेज की लड़कियां भी बैठती हैं। लेकिन आए मेरी बहन, गौर से सुन, गौर से, जब से मैंने रिक्शा चलाना शुरू किया है और आज तक जब तक मैंने रिक्शा चलाया है और आगे भी मैं रिक्शा चलाऊंगा, आए मेरी बहन, तेरे भाई के रिक्शे पर जितनी भी लड़कियां बैठी हैं, मैंने रिक्शे की सीट को पोंछकर कपड़े से साफ करके उस पर लड़कियों को बिठाया है। और जितनी भी स्कूल की और कॉलेज की लड़कियां तेरे भाई के रिक्शे पर बैठी हैं, मैंने आज तक उन लड़कियों पर गलत नजर नहीं डाली। मेरी बहन, तेरे भाई के रिक्शे पर आज तक जितनी भी लड़कियां बैठी हैं, मैंने उन लड़कियों को अपनी बहन की नजर से देखा है। अगर अकेली वो रही तो मैंने उनको कभी रास्ते में नहीं छोड़ा, मैं उसके घर तक उसको छोड़ के आया हूँ। वो गली में उतरना भी चाहा तो मैंने कहा नहीं बहन बैठो, तुम्हारा घर कहाँ है, तो मुझे 10 ही रुपया देना, लेकिन मैं तुम्हारे घर तक छोड़ के आऊंगा। आए मेरी बहन, तेरे भाई ने जितनी भी लड़कियां तेरे भाई के रिक्शे पर बैठी हैं, मैं उनको उनके घर तक छोड़ने गया और बहन की नजर से देखा है, कभी मैंने उन पर गलत नजर नहीं डाली। जब मैंने आज तक किसी की बहन, किसी की बेटी पर गलत नजर नहीं डाली, तो फिर किसकी जुर्रत है जो मेरी बहन पर गलत नजर डाले? फिर किसकी जुर्रत है जो मेरी बेटी पर गलत नजर डाले? जब मैंने किसी की बहन और बेटी पर गलत नजर नहीं डाली। एंड्रॉइड इस्तेमाल करने वालों, जलसों में भी आकर प्यार और मोहब्बत की बातें करके अपनी गर्लफ्रेंड को खेतों में बुलाने वालों, सुन लो, तुम अपनी गर्लफ्रेंड से बातें नहीं कर रहे हो, अपनी बहनों के साथ जिना का दरवाजा खोल रहे हो, अपनी बेटियों के साथ जिना का दरवाजा खोल रहे हो। हंसो नहीं, मैं देख रहा हूं कौन कौन हंस रहा है, कौन कौन मुस्कुरा रहा है। जो हंस रहा है वो सबसे बड़ा छिनला है, जो हंस रहा है वही सबसे बड़ा लौंडियाबाज है। जो हंस रहा है उसकी हंसी बता रही है कि वो इस हम्माम में पूरी तरह नंगा है। जो हंस रहा है उसकी हंसी बतला रही है कि वो इस नंगेपन में डूबा हुआ है, उसका चक्कर चल रहा है। वही सबसे ज्यादा लड़कियों से इश्कबाजी कर रहा है। ये हंसने का नहीं, रोने का मकाम है, रोने का। जब तुम दूसरों की बहन बेटियों को बहनों बेटी की नज़र से देखोगे तो तुम्हारी बहनों बेटियों को भी लोग बहनों बेटी की नज़र से देखेंगे। बस पूरी तकरीर मत सुनो, यही एक पैगाम लेके उठो तो कामयाब हो जाओगे तुम यहाँ से। जर्जी साहब इस्लाही बातें बोलो, इस्लाही, और क्या इस्लाही होगी? इससे ज्यादा इस्लाही बातें और क्या होंगी? शर्म आती है स्कर्ट पहनकर, घुटने से ऊपर कपड़ा पहनकर आज हमारी जवान लड़कियां स्कूलों में जा रही हैं और बाप फख्र कर रहा है कि मेरी बेटी 10वीं में पढ़ रही है। अरे ये चुल्लू भर पानी में डूबने का मकाम, यहां हंस रहा है बाप। ओहो, इससे ज्यादा शर्म, बेशर्मी और बेहयाई की और कौन सी दलदल हो सकती है? मैंने मठिया के जलसे में कहा था ना, टिकटॉक पर डांस कर रही हैं आज मुसलमानों की लड़कियां, नकाब पहन पहन कर वीडियो बनाई जा रही है। देख रहे ना, खूबसूरत को अल्लाह अल्लाह का नाम भी ले रही है, सुभान अल्लाह, तेरा हुस्न सुभान अल्लाह। ये टिकटॉक पर ये मुस्लिम लड़कियां, और बाप देखता है कि मेरी बेटी, वाह क्या। मैंने कहा था ना मटिया के जलसे में, वो बाप दयूस है। भाई देख रहा अपनी बहन को टिकटॉक
دیوس ہے. اور میں نے بتایا تھا دیوس کا معنی، دیوس کا معنی جو دیوس نہ جانتا وہ سن لے بھڑوا. اب بھڑوا بھی نہیں جانتے ہو؟ نہیں ولی صاحب جانتے ہیں. بھڑوا کون نہیں جانتا ہوگا؟ اور وہ بھی نہ جانتے ہو تو وہ بھی سیکھ لو مولوی جرجیس سے. اپنی بہن اپنی بیٹی کو طوائفوں کے چکلے پہ بٹھا کر حرام کاری کروانے والا، زنا کروانے والا اور زنا کی اپنی بیٹی اور بہن کی کمائی کھانے والے کو بھڑوا بولا جاتا ہے. اور کتنی اللہ کے رسولوں کون سے سخت جملے بولیں گے، اس سے زیادہ سخت جملے اور کیا ہو سکتے ہیں. المرأۃ اذا استعطرت فمرت بالمجلس، جو عورت خوشبودار کوئی بھی چیز استعمال کر لے، حدیث میں یہ نہیں آیا عطر لگا لے، استعطرت، جب کوئی فعل باب استفعال میں چلا جائے تو طلب ماخذ اس کے اندر پایا جاتا ہے، یعنی کسی بھی ہر وہ چیز جس کے اندر خوشبو آ رہی ہو اگر وہ اپنے جسم پر لگا لے، تیل، ڈابر آنولا، چمیلی، کوئی بھی خوشبودار تیل، پرفیوم، ہر وہ چیز جس کے اندر خوشبو آتی ہو، ضروری نہیں وہ عطر ہو، کوئی بھی چیز ہو، اگر لڑکی نے لگا لی پونڈس، فیئر اینڈ لولی، کریم، اور لگانے کے بعد جس سے بھی خوشبو حاصل ہو جائے وہ لگا لیا، فمرت بالمجلس، اور جہاں پر لوگ بیٹھے ہوتے ہیں وہاں سے نکل جائے. بس بیٹھے نہیں ان کے پاس، صرف گزر جائے، فمرت، گزر جائے. جہاں عام لوگوں کا راستہ ہو، مردوں کا، وہاں سے گزر جائے. ظاہر اسکول جائے گی، ظاہر بازار جائے گی، کوئی بھی چیز لگا لی اور وہ لوگوں کے سامنے سے گزر گئی، صرف گزر گئی، بیٹھی نہیں، بولی نہیں، سلام نہیں کیا، کلام نہیں کیا، گفتگو نہیں کی، کچھ نہیں، صرف گزر گئی. اللہ کے نبی فرماتے فہیا کذا و کذا، وہ ایسی ہے، وہ ایسی ہے. پھر آپ پر صبر نہیں ہوا، پھر آپ نے بتا بھی دیا نی الزانیۃ والزانیۃ الزانیہ، وہ بدچلن ہے، وہ بدچلن ہے، وہ بدچلن ہے. اے اللہ میرے ماں باپ محمد رسول اللہ پر قربان جائیں، ساری دنیا کے مسلمان نبی کی عزت و آبرو پر قربان جائے. اے اللہ اگر میرا حبیب تیرا محبوب اگر ایک ہی بار کہہ دیتا، محمد رسول اللہ کی زبان سے صرف ایک بار نکل جاتا ہے الزانیۃ، وہ زانیہ ہے، وہ بدچلن ہے، تو ہمارے ایمان لانے کے لیے کافی تھا، ہمیں مان لینے کے لیے کافی تھا، ہم مسلمانوں کو اس پر یقین کر لینے کے لیے کافی تھا. لیکن اس بات کو میرے نبی 3 بار کہہ رہے ہیں، آنی الزانیۃ الزانیۃ الزانیۃ، وہ بدچلن ہے، وہ بدچلن ہے، وہ بدچلن ہے، وہ بدکار ہے، وہ بدکار ہے، وہ بدکار ہے. اس سے بھی زیادہ سخت اور خطرناک جملے میں نے بولے ہیں، پہلے سن لیجئے گا یوٹیوب پہ پرانی تقریروں میں نے اس سے بھی زیادہ خطرناک جملے بولے ہیں، لیکن آج نہیں بولوں گا. وہ بدچلن ہے، وہ بدکار ہے، میرے نبی ایک بار کہہ دیتے تو ہمارے ماننے کے لیے کافی تھا، لیکن 3 بار کہہ رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ کتنی بڑی بدچلن ہے، جو گزر جائے وہ بدچلن، جو گزر جائے وہ بدکار، جو لڑکوں کے ساتھ ڈیٹ پہ جائے، پورنیہ میں یا کٹیہار میں کافی پیے، چائے پیے، جو اپنے ساتھیوں کے ساتھ بیٹھ کر 5-5 6-6 گھنٹہ بیٹھ کر پڑھتی ہو، جب گزر جانے والی بدچلن ہے تو ڈیٹ پہ جانے والی کتنی بڑی ہوئی، 5-5 6-6 گھنٹے ان کے پاس رہ کر گزارنے والی کتنی بڑی ہوئی، اور ان کے ساتھ چپک کر سو جائے تو پھر وہ کتنی بڑی ہوئی، اپنا جسم اس کے حوالے کر دے تو پھر وہ کتنی بڑی ہوئی. ایک اسٹیپ کے بعد دوسرا اسٹیپ سوچو گے تو بہت آگے بات بڑھے گی. صرف گزر جانے والی بدچلن ہے تو آگے والے اسٹیپ تو میرے بھائیوں خود بہت بڑے ہیں اپنے اندر، پھر ان سے آپ اندازہ لگائیے کہ وہ کون ہیں. میرے بھائیوں مجھے اس بات کا بالکل ڈر نہیں، آئندہ مجھے